अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हुसैन दनानी। एपिसोड नंबर 10 है 9 है। तुम करते रहो ना, बताओ यार सही। ये अपना 10 हो गया होगा। 10 हो गया, देख रहे हैं आप हो रिव्यू गया। करने बैठे हुए, लेकिन शाहरुख यार भाई के जो है ना आपको दिख रहा होगा ये लाइट डार्क बता रही है। हम सेट कर रहे हैं असल में। चलो ठीक है, हाँ, ये चलेगा। लाइट लग चुकी है और हम अब एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं लाइट के हाँ, साथ बेसिकली। हमने बोला रिव्यू Record तो सब है होता ना रहेगा, हमारा। रिव्यू हाँ। होता रहेगा। चलो लाइट का रिव्यू लाइट करते का कुछ हैं। करते हैं, तो अगर आपको लग रहा है कि डिस्को में बैठे हैं तो नहीं। हाँ, तो बिल्कुल डिस्को आप नहीं है, वही आप स्टूडियो। परेशान नहीं होना, क्योंकि ये एंड मोमेंट पे जब फौरन आपको वीडियोस हम देने की कोशिश जब करते आपके हैं, लिए जल्दी में कर रहे हैं। जी जल्दी जल्दी में हो रहा है, तो कहीं वाइट कहीं येलो तो होता रहेगा, कोई होता मसला नहीं है। रहेगा। कंटेंट मैटर करता है, और कंटेंट हम आपको ज़बरदस्त किस्म का आज कोशिश करेंगे दे, क्योंकि हमारे पास एक ऐसी न्यूज़ है। ओए होए होए मैंने सनसनी फैलाई, कोई न्यूज़ नहीं है। चलो भाई हमारे रिव्यू पे पास चलते न्यूज़ हैं। है एक। अच्छा, हमारे पास न्यूज़ है ओ कि हमारा जो कौन? मलाइका और रहमर है वो सेव हो चुका है। अरे ये नहीं बताना था यार, ये नहीं बताना था। अब तो हो गया। अबे यार, एक और खबर भी है हाँ, कि आपके जो है ना वो कायद जा चुके हैं। पुरानी खबर है ये, कायद जा चुके हैं। हाँ, ये पुरानी खबर थी। पता नहीं होगी। हाँ, खैर एपिसोड नंबर आपने कंफर्म कर 9 लिया? 9 9 ही है। 9 मैंने लिखा है, तो आई होप 9 ही हो, 9 ही होगा। क्योंकि पहले मैं डे के हिसाब से चल रहा था। पहले मैं देखता था डे 1 डे 2 डे 3। मुझे लगता है तमाशा का नाम मैंने शायद पहले भी पिछले सीजन में बात बोली होगी, इसका नाम तमाशा है, इसका नाम ग़ीबत होना चाहिए। ग़ीबत तमाशा नहीं बताशा। क्योंकि तमाशा तो ऐसा कि लोग कर नहीं रहे थे, जो कर रहे होते हैं वो ग़ीबत होती है। कसम तो से ग़ीबत का नाम रख यार। देते हैं, मैटर वो मैच तो करेगा। ग्रुप में बैठ के जो उन्होंने एक दूसरे के ऊपर जो गीबतें की हैं बैठ के, ग्रुप ये में वो ऐसा, वो अकेले वैसा। अच्छा यही बात है। कैमरे की चीकू भाई को भी नहीं छोड़ा। किसी को नहीं छोड़ा। हाँ। तो यही है कि पहले मैं जब देख रहा था ना, मुझे ये हो रहा था यार, पिछले साल हम जो अकील की बात अच्छी लगती थी वही लगती थी, वो लोगों को डिस्कस नहीं कर रहा होता, लोग उसके बारे में कर रहे होते हैं, हम हाँ। देखते थे वो और अपना इस्लान आपस में लगे हुए हैं, कभी ब्रेकफास्ट पे, कभी कोई चीज़ अपनी चीज़ें कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, चीज़ कर रहे हैं। तो आज ये चीज़ अच्छी लगती थी यार, कि ये अच्छी क्वालिटी है कि आप बैठे हुए लोगों को डिस्कस नहीं कर रहे। लेकिन आज के हम ये सीजन में देख रहे हैं कि जिसको देखो वो एक दूसरे की बातें कर ये रहा है। ऐसा वो ऐसा, ये इसका मुंह, इसका बॉडी, इसका स्मेल, इसका हाइजीन। मतलब हद हो गई। आपने क्या क्या कलमात अदा कर ली अपने मुंह से, क्या किसी को क्या बोल दिया। और ओमी बेचारा बहुत रगड़े में आया, उसके बारे में जो जो चीज़ें बोली गई है। ओमी भी तो तंग करता है ना। ओमी तंग करता है। अब सामने, हाँ ये भी कि सामने वाले से वो एक्सपेक्ट ना करे कि अगर मैं सिर्फ आपको एक्टिंग करके या आपकी कॉपी कर रहा हूँ तो सामने वाला भी कॉपी करे। लेकिन एटलीस्ट ओमी जो कर रहा है, कह सकते हैं गलत है, ऐसे तंग कर रहा है, लेकिन वर्बली कोई ऐसी बुरी चीज़ नहीं बोल रहा, ठीक है। नुकसान तो मेरे ख्याल से नहीं पहुंचा रहा। मेंटली एक बंदे को प्रेशर दे रहा है वो बैठ के, लेकिन ऐसी चीज़ कोई नहीं बोल रहा जिससे आपको जो ना हो कि नहीं यार मेरे बारे में ये बोल दिया, ये मुझे कर दिया, ये मुझे मार दिया, ये मुझे ये इशारा कर दिया, तो आपकी नकल उतार रहा है। हाँ, और जैसे ज़ैनब कहती हैं कि भाई नकल तो सेलिब्रिटी की उतारी जाती है। मैं सेलिब्रिटी हूँ, पॉजिटिव ले रही थी वो इस चीज़ को, लेकिन उन्हें गुस्सा भी आ रहा था कि भाई क्यों मेरी नकल उतारी जा रही है, और ये बंदा क्यों कर रहा है, मुझे इसके साथ कोई टास्क भी नहीं दो। अच्छा वो तो शक्ल तो तब देखने वाली थी जब दानिया ने जो है इनका ग्रुप बना दिया था, तो तब भी वो जाहिर सी बात है, वो तो यही सोच रही हुई कि दानिया ने जानबूझ के बनाया, शायद बनाया भी हो कि दोनों सब साथ में होंगे, लेकिन कोई ऐसी चीज़ हुई नहीं मेरे ख्याल से उसमें। टास्क में इन दोनों के दरमियान टकराव नहीं हुआ कोई। बिल्कुल। लेकिन मुझे जो है ना पसंद नहीं आ रहा ज़ैनब का कैरेक्टर, तो नहीं बोलेंगे कैरेक्टर तो है नहीं, वो पर्सनैलिटी या उनकी बातचीत का तरीका। बिकॉज एक तो उन्होंने ठानी हुई है कि मैं नहीं मानूंगी, वजीर की बात नहीं मानूंगी, ठीक है। और सुबह भी यही होता है कि भाई अपना उनको काम असाइन किए जाते हैं, तो कहती नहीं मैं नहीं करूँगी, मैं नहीं करूँगी, ये नहीं करूँगी, तो उन पर जेल सुनाई जाती है, वो कहती मैं जेल भी नहीं जाऊँगी। वही यकीन जैसे मैंने लास्ट एपिसोड में बोला था कि अरूबा का मुझे थोड़ा सा वो आया कि अरूबा भी करी थी, काम भी नहीं करना, काम चोरी भी, और जेल भी नहीं जाना। लेकिन क्या उसे जो है वो दानिया की तरफ से बहुत ज़्यादा टास्क असाइन किए जा रहे थे? क्योंकि जिस तरह से दानिया बता रही थी ना, आपने ये भी करना है, आपने ये भी करना है, फिर आप ये भी करेंगे। मेरे ख्याल से एक ही टास्क था या 2 टास्क जो सबको मिल रहे थे काम काज, लेकिन दानिया मे बी पॉसिबल वो एक ही टास्क को इतना बाइफर्केट करके बता रही थी ताकि वो लग रहा था कि शायद बड़ा हो बहुत। यार एक तो ये कि हाँ थोड़ा सुनने में लग रहा था कि ज़्यादा काम है, लेकिन अगेन बीइंग अ वजीर कुछ भी कर सकती है, उसके पास पावर है। मेरे ख्याल से रूल बुक में ये तो नहीं था कि वजीर आपको सिर्फ 2 ही देगा, 2 से ज़्यादा दे तो आप मुझे ये बताइएगा। ड्यूटीज असाइन करनी है, ये नहीं बोला हुआ कहीं पे कि नहीं सिर्फ 2 कम ज़्यादा नहीं हो सकती, वो आपकी मर्जी है। वजीर किसी पे फेवर भी कर सकता है, वो वजीर का है, वजीर बना हुआ है, उसके पास पावर है। तो हमने ये देखा कि दानिया ने सबसे पहले तो धमकी लगाई कि भाई नहीं करोगी तो जेल में डालूंगी। फिर अपने मुशीर को भी भेजा कि भाई तुम समझाओ, वो मुशीर से मान भी गई। और 2 टास्क उसने कहा चलो मैं कर लूँगी।
لیکن اس کے بعد بھی کچھ ایسی چیزیں تھی کہ وہ پھر سمجھ رہا نا کہ وہ اس میں آ گئی تھی کہ نہیں اب پرسنل ہو گیا ہے کہ بھائی اب میں نے نہیں کرنا کچھ اس طریقے سے. اس کا بھی یہ تھا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تو احمد کی بھی کافی لوگ پیچھے برائی, کافی لوگ ماسٹر مائنڈ کہتے ہیں نا اسے, سیف کر نہیں, ہاں سیف تھا یا احمد, یاسین اور زینب بیٹھے ہوئے تھے, اور وہ کہتے کہ یاسین بولتا ہے کہ وہ پتہ نہیں کیا بولتا ہے, جس پہ زینب کہتی نہیں وہ ماسٹر مائنڈ ہے, اور وہ کہتا یہ کہ تمہارے سامنے تمہاری وہ کر رہا ہے ایز ان تم سے معافی مانگ رہے, پیٹھ پیچھے جو ہے نا وہ پھر اپنا گیم کھیل رہا ہے. ہاں کیونکہ دیکھو نا وہ زینب نے یہ کہا تھا کہ میں دیکھ کر آئی ہوں پورا سیزن 2 کیونکہ میرے دوست تھے اس میں, تو میں نے پورا رٹا ہوا ہے, مجھے پتا ہے کیا چیزیں ہوتی ہیں. اور میرے خیال سے وہ پھر دانیہ کے اس چیز میں بھی میرے خیال سے وہی چیز فالو ہو رہی تھی کہ جب دانیہ اس کے پیچھے پیچھے جا رہی تھی. دیکھا سیزن 2 دیکھتے رہی ہیں اروبا. ہاں صحیح بولا میں نے. اس نے بولا اروبا کا کریکٹر میں پکڑتی ہوں, اور اروبا جیتی تھی شاید میں بھی ویسے جیت جاؤں. بالکل کچھ سیزن دیکھ لیا انہوں نے, سیزن 3 دکھا دیتے ہیں. ہاں اور پھر وہ بھی یاد ہے کہ سیزن 2 کی بھی کچھ کاپی کر رہی تھی جس میں نہیں نقل اتارنے والی نتاشا اور یہ لوگ نقل اتار, اروبا نتاشا کی نقل اتاری ہوتی تھی, تو وہی والی چیزیں کر رہی ہیں وہ سیم. اچھا مجھے یہ بتائیں یہ اومی اچانک سے بیچ میں کیسے کودا, ان کی نقل کیسے اتارنا شروع کی, کچھ ہوا تھا ان کے درمیان؟ مجھے سمجھ نہیں, اچانک سے اومی بیٹھا ہوا ہے برابر میں, اس نے اپنے جوتے اتارے ہیں اور ساکس اتارے ہیں. اومی اور زینب کا بھی تو لگتی ہے نا آپس میں, ان کو آپس میں نہیں بنتی, تو اومی نے پہلے مذاق بیٹھا ہوا شروع کیا, تو پھر زینب کی ہٹی تو اومی نے بولا یہ تو مزہ آ رہا ہے اس میں تو اور کرنا چاہیے. پھر نے جب دیکھا کہ ہٹ رہی ہے تو بولا کہ اور ہٹاتا ہوں, تو بس اومی پھر چلتا کیا اس کا رول. تو اس کو پھر انہوں نے بہت ایسے الفاظ بولے کہ ہائیجین پہ کچھ بات ہوئی ہے, ہائیجین پہ نقلی دانت ہیں اور یہ ایسا ہے. دانیہ کا میرے خیال سے بولا کہ اس کی جو ہے نا بڑی سے اسمیل آتی ہے, اس کی منہ سے اسمیل آتی ہے. ٹپوری بولا تھا نا, کچوری ٹپوری تو پہلے ہی بول دیا تھا اس نے. تو یہ وہ کریکٹر ہے کہ جو عجیب عجیب سے جو ہے نا سب کو نیم کالنگ کر رہا ہے. ہاں مطلب آبویسلی اس کی کلاس ہونا ضروری ہے, مجھے لگتا ہے, جو کہ ہم نے پرومو سے دیکھا ہے کہ کل آ کے بادشاہ سلامت نے کلاس لی ہے اور بولے کہ وزیر جو کہتا ہے وہ بات ماننی ہے, تو شاید مانے. مجھے اس میں یہ بھی تھا کہ دانیہ کہیں تھی کہ جیل میں دوں گی اور جب بادشاہ سلامت آئیں گے تو میں ان سے بات کروں گی, لیکن جب بادشاہ سلامت آئے تو دانیہ نے کوئی بات نہیں کی کہ زینب جیل نہیں گئی ہے, زینب بات نہیں مان رہی. مجھے لگا دانیہ نے وہ مس کر دیا, شاید بھول گئی, یا پھر انہوں نے یہ محسوس کیا کہ اتنا نہیں بولنا کہ پتہ چل جائے کہ پیچھے پڑی ہوں. دانیہ کی وزارت کی تعریف ہوئی تو اس لیے تو سولا رہنے دو بس کافی ہے, یہی تماچا ہے بہت بڑا, یہ نہ ہو جائے کہ پیچھے پر ہو جائے گا, چھوڑ جانے دے والا چکر, یہی سین ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں ٹاسک ہوا ہے بڑا زبردست قسم کا. آپ کو کیسا لگا؟ مجھے تو اچھا لگا یار. اچھا وہی بات ہے کہ نیا ٹاسک تھا اور اس میں بھی لگ رہا تھا پاور کا ہے, لیکن پاور کا نہیں, اس میں بھی یہ تھا کہ دماغ کا گیم تھا. کیونکہ آپ نے اس کو چیزیں نہیں ڈالنی خالی, لیکن کرنا ایسے ہے کہ مشکل ہو دوسرے کے لیے کھولنا, وہ پھنس جائے اس کے اندر, الجھ جائے, وہ جو ہے نا جھلس کے رہ جائے. لیکن یہ تھا کہ کچھ لوگ اب پہلے جو بندہ جا رہا ہے یا پہلے جا رہا ہے اس کا ہمیشہ ڈس ایڈوانٹیج ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایکسپیریمنٹ کر رہا ہوتا ہے, وہ خود بھی سیکھ رہا ہوتا ہے, اس کے ایکسپیرینس سے, اسی غلطیوں سے لوگ پھر سیکھتے ہیں. تو یہی مسلم وغیرہ جو گروپ کے ساتھ یہی ہوا کہ ان کی غلطیوں سے باقی لوگوں کو سمجھ میں آ گیا گیم کیا ہے. تو سیف کی ٹیم کافی اینڈ تک آگے تک گئے, اور لگ شاید یہ رہا تھا کہ شاید سیف ہی جیت جائے, کیونکہ جب کنٹینیوسلی ہم دیکھ رہے تھے نا جب سیف کی ٹیم ایز اے 4 لوگ اکٹھے پرفارم کر رہے تھے, ایسا لگ رہا تھا اسٹرانگ زیادہ سیف ہے, بیکاز وہ تھرو بھی کر رہا تھا تو اس کے نشانے بھی بڑے پکے تھے, اور دوسرا یہ کہ نظر زیادہ آ رہا تھا, ہمیں لگ رہا تھا یار کہ یہ زیادہ اسٹرانگ ہے. پھر جب اینڈ میں انہی کی ٹیم میں کمپٹیشن ہوا جو کہ اپنا سیف اور ردا کی ٹیم بن گئی, اور پھر آپ کا احمد اور ملائکہ کی, لگ ہی رہا تھا کہ سیف لوگ شاید جیتے, لیکن دونوں نے بڑا اچھا کھیلا. اور ایسا تھا وہ نہیں ہوتا کہ آپ بیٹھے ہوئے ہوتے کہ یار کون انڈیا پاکستان کا میچ ہو رہا تھا کہ ایک بال پہ 6 رن چاہیے, اور وہی سچویشن ہم نے دیکھی کہ دونوں کے ہاتھ میں رنگز ہیں, دونوں ٹرائی ہمارے ایک رنگ باقی ہے. وہ بھی ہوتا ہے کہ پہلے احمد لوگوں کو لیڈ حاصل ہو گئی تھی, بس ان کی رنگ نکل گئی تھی, وہ پھینک رہے تھے, پھر سیف لوگ بعد میں اچانک سے نکالی ساری رنگ, احمد کی تب تک 2 رنگ جا بھی چکی تھی, سیف کی 0 تھی, پھر سیف نے پھینک 2 ہو گئی, تو بالکل نا ایکول, ایک کا کس کا پھینک رہے ہیں جانی. اچھا سیف کے پہلے نشانے بڑے پکے تھے, لیکن اس والے میں پریشر زیادہ ہوتا ہے نا, پریشر وہ تھوڑا کنسنٹریشن کا مس ہوا, اور بڑے کنوں سے جیت گئے. ملائکہ پہ کتنا پریشر ہوگا, سیف چیخ رہا ہے کہ تم پہلے سیدھا کرو, پھر بادشاہ نے بولا نہیں کوئی اس کو نہیں پکڑے گا, پھر اور پھر وہ کہا تم یہ تو پکڑو, تم یہ تو پھینکو. تو یہ جو شور مچا ہوا تھا نا, دونوں پہ پریشر تھا, اور میں کہیں نہ کہیں ہم بھی شاید یہی سوچ رہے تھے کہ یہ سیف کو جیتنا چاہیے کہ بیکاز 2-2 ہو گئے تھے اور سیف جیت جائے گا. لیکن یہ کہ وہی بات ہے, جس نے اچھا کھیلا وہ جیتا, دونوں نے بہت اچھا کھیلا. اور یہ اگر سیف بھی جیتا میرے خیال سے انہوں نے بھی اچھا کھیلا, اور یہ لوگ جیتے تو یہ بھی ڈیزرونگ ہے, اچھا کھیلا. اور سیف اور نہیں سوری احمد اور ملائکہ اس بار سیف ہو گئے. پھر
अहमर और मलाइका बिल्कुल सेफ हो गए, और सैफ के साथ थी रिदा थी। बिल्कुल, रिदा के बीच में हम देखा था कि उनका पैर मुड़ जाता है, मोच आ जाती है यार, उसका तो पैर मुड़ जाता है। सारा जी के ऊपर तो सारा जी को बहुत रील कर गई भाई पूरी केबल की, क्रेडिट जाता है कि उनको लगी, लेकिन वो रुकी नहीं, वो फिर भी कंटिन्यू उन्होंने रखा, और बड़ा उसमें हिम्मत चाहिए यार, बंदा बैठ जाए भाई ऐसे तो। स्पेशली लड़कियों को ऑब्वियसली ज़्यादा लगती है जोर से, तो और ये कि ये भी नहीं कि वो बहुत यंग हो, ठीक है, तो उन्होंने फिर भी कंटिन्यू रखा, तो बहुत क्रेडिट जाता है। मुझे भी अच्छा लगा देख के कि उन्होंने हार नहीं मानी, टीम के लिए खेला, तो गुड डिजर्विंग है, और बिल्कुल सही सेफ हुए हैं। बिल्कुल, मतलब दोनों टीम, मुझे तो लग रहा था बादशाह कहना चाहिए दोनों ने इतना अच्छा खेला, दोनों को सेफ, चारों को सेफ कर दो ना, लेकिन मेरे ख्याल से कोई जाए कोई ना जाए, मैं एलिमिनेट हो रहा मैं राशन देता रहा हूँ उनको, खिलाता पिलाता रहा हूँ, सारी जिम्मेदारी मेरी इनकी। तो बाकी ये तो दूसरा हम देख रहे थे कि दानिया की वजारत पे अगर वापसी है तो वजारत की तारीफ से बादशाह ने की। हम देख रहे हैं कि हमें यूजुअली नहीं पता चल रहा होता कि यार टाइमिंग पे मैच हो रहा है, सुबह टाइम पे उठ गए सब या नहीं उठे, बिकॉज हमें तो ऑब्वियसली मेन एपिसोड के अंदर बहुत फास्ट कट्स पे हो रहा होता है कि सब टाइम पे तैयार हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, क्या टाइम हो रहा है, हमें तो एक बार टाइम नीचे लिखा है, फिर आगे पता नहीं चलता अगले टाइम लिखा आता है, तो हमें सच नहीं फील हो रहा था कि टाइम पे चीज़ें हो रही है नहीं हो रही। लेकिन बादशाह ने बोला तो मेरे ख्याल से अच्छा है कि आहिस्ता आहिस्ता अब सेट हो रही हैं वजारतें, और लोग जो है ना टाइम पे चीज़ें कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से सिर्फ यासीन है जो कि थोड़ा सा वो क्या कहते हैं बगावत पे उतरा हुआ है, और थोड़ा सा इनको है कि भाई मैं करूँ। अहमद से मेरे ख्याल से चेहरा था, अहमद ने सामने से जवाब दिया, सवाल भी खुद पूछ रहा है, जवाब भी दे दिया। हाँ, तो वही है कि उनको अहमद से थोड़ा सा है, और जिसकी वजह से थोड़ी सी चीज़ें कर रहे हैं, तो ये ऐसा सीन है। लेकिन ये कि थोड़ा बहुत जो है ना हमें एपिसोड में नज़र भी आ रहा था कि जिस तरह से दानिया जो स्टेप्स ले रही थी कि अगर अच्छा डिनर के लिए लेट होता है तो इस टाइम से ही बनाना शुरू कर दो, चाहे थोड़ा कुछ शुरू कर दो लेकिन शुरू करो। तो मेरे ख्याल से ये लगी हुई है कि सिर्फ ये नहीं कि मैं सेफ हो गई हूँ और मैं सिर्फ जो है वो उसके पीछे पड़ी रहूँ। कौन थी वो बंदी? ज़ैनब के पीछे पड़ी रहूँ मैं, ऐसा नहीं है। उसने वजारत को भी प्रॉपर लेके चली, बादशाह ने तारीफ जो की है बिल्कुल ठीक है, हर चीज़ टाइम पे हो रही है। और खुन्नस में ऐसा नहीं है कि अगर कोई काम नहीं कर रहा, ज़ैनब काम नहीं कर रही तो पीछे ही पड़ जाओ, जेल में जब तक मैं छोड़ूंगी तब तक कुछ नहीं करूँगी। उसने अपना फोकस रखा हर जगह पे कि काम भी पूरे होते रहे, ज़ैनब को भी मैं निपटाती रहूँ कि कुछ ना कुछ, और तमीज़ से ही जाके उसके पास बैठी थी कि आप क्यों ऐसा कर रही हैं। और ज़ैनब की तरफ से जो रिएक्शन आ रहा था बहुत बुरे आ रहे थे, यूं आ रहे हैं और करते रहो, आवाज़ नहीं आ रही। और बाकी हमने देखा महाम भी सजर गई है थोड़ा सा, उसने कहा कि वजारत पे डिपेंड करता है कि किसकी हुकूमत है। तो उसने क्या कहते हैं एतराफ़ किया कि मैं जानबूझ के मैं तंग करने के लिए, टीज करने के लिए करती हूँ, मैं करती हूँ। और मेरी अम्मी कहती हैं कि मैं जो काम करती हूँ दिल लगा के ऐसा टिक के करती हूँ कि फिर लोग कहते हैं कि वाह क्या काम किया। ये चीज़ है। बाकी ये कि जो अगेन अगर सब कंटेस्टेंट पे हैं तो मुझे थोड़ा सा पता नहीं इतना मज़ा नहीं आ रहा है इस वाले सीज़न में, पता नहीं क्यों। इवन दो गेम्स नए हैं, कंपेटिटिव भी मैं कहूँगा कि यार बहुत ज़्यादा नहीं है लोग। मतलब जैसे मुस्लिम ने एंड में बोला ना कि यार उम्मी के बारे में दिमाग से नहीं खेला, मैं कोई भी दिमाग से नहीं खेल रहा है सच। इवन तो उम्मी तो फिर भी शुरू में हम देखा कि इसने यूज़ किया था, मुस्लिम लोगों ने भी कौन सा अच्छा खेला इस वाले टास्क के अंदर। तो बहुत ज़्यादा वो चीज़ नहीं है। और लोग भी जो है ना बैठे, वही बात है ना कि बैठे हुए गिबतें और इन चीज़ों में इतना लगे हुए हैं कि कुछ अच्छा वो जो है ना एंटरटेन कर नहीं रहे, एक दूसरे की वो जो होता है ना टांग खींचने में लगे हुए हैं। क्योंकि बादशाह ने क्या कहा कि कायद निकल गया, क्यों निकला? क्योंकि वो नज़र नहीं आ रहा था। अगर आप नज़र भी आ रहे हो और उसने लगा कि जब तक तमाशा नहीं करोगे, अब तमाशा से मुराद ये नहीं कि आपने फड्डे डालने हैं, तमाशा एंटरटेनमेंट है, आप एंटरटेन तो करो। अब एक मेरे ख्याल से हमने शायद देखा एक सीक्वेंस ऐसा था जिसमें लोग रैप कर रहे थे, दानिया जो खड़ी हुई थी और सब उसके पीछे जो है वो सारा दे रहे थे कोरस में। तो ये एक एंटरटेनिंग चीज़ शायद मुझे आज नज़र आई। उसके अलावा कोई सच कुछ नज़र नहीं आया। जैसे अकील और अरसलान कैमरे के सामने कुछ ना कुछ इनका चल रहा होता था। मानी भाई होते थे, बॉन्डिंग भी बहुत अच्छी थी। वो मानी भाई जोक्स वगैरह कर रहे होते थे। मानी भाई ने तो एक लव एंगल बना लिया था ना आलम तनवीर के साथ, भी एक्साइटेड थे हम थोड़ा। एक होता है कि एक या तो आप खुद एंटरटेनिंग हो, नहीं हो तो एक सिचुएशन क्रिएट करो, उसको लेके चलो। आप लेके चलोगे तो पब्लिक आपको देखना चाहेगी। वो लव एंगल इतना आगे तक चला कि हम कहते अब क्या होगा। कभी प्रपोज करते थे, कभी नोकझोंक होती थी, तो वो एक स्टोरी के अंदर स्टोरी चल रही थी, तो वो अच्छा लगता था। अब यहाँ पर क्या स्टोरी है? जो बात है किसी का एंगल नजर आ रहा है, नॉट जस्ट लव एंगल, लेकिन कोई बॉन्डिंग भी ऐसे हमें नजर नहीं आ रही कि इवन तो पुराने जानने वाले अहमद, मुस्लिम, दानिया, ये शायद मेरे ख्याल से एक दूसरे को पहले से जानते हैं, थोड़ी सी दोस्ती है। काशिफ भाई और सारा और ओमी, ये लोग अगर एक दूसरे को जानते हैं, दोस्ती है, लेकिन वो बॉन्डिंग, थोड़ी इनसिक्योरिटी भी है कि यार मैं इसके साथ बॉन्डिंग कर लूँ, ये मुझे डस देगा। इवन ना दोस्तों वाली, ना भाई बहन वाली, ना माँ बेटे वाली, ना बाप बेटे वाली, ना बहन वाली। इसको जब मौका मिल रहा है वो फौरन से पलटी मार रहा है। बॉन्डिंग जाए बाहर में, बस अपना देखो, अपना खेलो। तो कोई ना कोई करना पड़ेगा भाई। या तो कैरेक्टर में आपने कुछ तब्दीली लानी होगी, कुछ आपने एंटरटेनिंग चीज करनी होगी। फंस हो गया जब शुरू में चीजें कर रहा था, अजीब सा हो गया यार वो।
اس کو میرے خیال سے کوئی ڈر ہے کہ میں شاید زیادہ نہ کر دوں کچھ, یہ بھی ہوتا ہے نا. ہاں میں بھی, کیونکہ کر چکا ہے وہ, اور لوگوں سے سنی ہے اس نے کہ بھائی اتنا اریٹیٹنگ ہو جاتا ہے. بادشاہ نے تو تعریف کی تھی نا. ہاں بادشاہ نے تو کی تھی, لیکن شاید اندر ہی اندر وہ سوچ رہا ہوگا کہ یار میں کچھ اتنا زیادہ نہ کر جاؤں کہ سامنے والے کو نقصان ہو جائے, تو وہ بہت حد میں کرا. اچانک سے اس کے اندر کا وہ جاگتا ہے بچہ شرارتی, لیکن پھر وہ ٹھہر جاتا ہے. لیکن ہم نے پرومو سے دیکھ لیا کہ جو اگلا ٹاسک آنے والا ہے جس کے اندر 5 میں خیال سے چور تھے یا کچھ تھا, ہاں سیکرٹ ایجنٹ تھے, 5 ورسز سم تھنگ, کچھ 5 چور ہوں گے باقی گھر والے ہوں گے, اس طریقے سے ہوگا. تو وہ اچھا ہے, اس کے اندر آپ کو نہیں پتا کہ کون کیا ہے. 16 لوگوں کے اندر 5 لوگ ایسے ہوں گے جو کہ امپوسٹر ہوں گے اور آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, یہ جو ہم کھیلتے تھے عمر کے ساتھ. ہاں تو وہ اچھا ہے وہ چیز. اس کے بعد ایک اور ٹاسک بھی آتا ہے, تو مجھے لگ رہا ہے اگلا والا ایپیسوڈ میں تھوڑا سا ایکشن زیادہ ہوگا. یعنی تماشا کی مینجمنٹ تو بہت چاہ رہی ہے انٹرسٹنگ بنایا جائے, وہ اپنے اینڈ سے فل 100% دے رہی ہے, لیکن میرے خیال سے چوائس آف کنٹیسٹنٹ اس بار تھوڑے سے رہ گئے ہیں. یا تو کچھ ایسی سچویشن ڈالی جائے کہ ان کنٹیسٹنٹ کا اوریجنیلٹی یا کوئی نیا پن نکلے تاکہ پبلک جو ہے وہ انجوائے کرے, ورنہ تو میرے خیال سے فس سیزن جائے گا یہ. یا تو پھر وائلڈ کارڈ انٹری کرے. ہوتی ہے وائلڈ کارڈ انٹری یہاں پر؟ مجھے ابھی تک تو ایسا کوئی نہیں ہوئی ہے, اگر ہوتی ہے تو پتہ نہیں, ہونی چاہیے یار. اب میرے خیال ٹائم آ چکا ہے. بات وہی ہے کہ تماشا بھی کیونکہ بہت زیادہ پرانا شو نہیں ہے, 4تھا سیزن ہے, ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں. یہ بھی ایکسپیریمنٹ ہے کہ عام لوگوں کو ایڈ کر کے, عام تو نہیں لیکن کم ان نون فیسز کو ایڈ کر کے پتہ چل جائے گا اگلے سیزن میں شاید پھر بہترین چیزوں پہ ہو. اور باقی جو ہے وہ ہم نے ٹریلر میں یہ بھی دیکھا کہ دانیہ نے جو ہے وہ کھانا بند کر دیا ہے زینب کا, اور ایون یہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس نے خود سے پھر ریبیلیس ہو کے اپنا انڈا خود لیا ہے, اور دانیہ نے وہ جا کے ہٹایا کہ بھائی نہیں ہمیں نہیں ملے گا. تو اس میں ہاتھ پائی ہو سکتی تھی. بادشاہ سلامت نے آگے پھر کلاس کے لے لیے کہ وزیر کی بات ماننی, یہ چیز ہے. دوسرا ہم دیکھتے ہیں ایک جگہ پہ اپنا ملائکہ کا ہم ایموشنل مومنٹ دیکھتے ہیں کہ بیٹھی امی کے ساتھ, بڑی عجیب سی اسٹوری تھی یار یہ تو, کر رہی ہوتی ہیں, اور وہ کہتی ہے کسی کو بتانا نہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ یار سب کو دکھا. چیپا صاحب یاد نہیں ہے آپ کو؟ چیپا صاحب یاد آ گئے ہوں گے, بتانا مت کہ میں نے دیا, نام لکھا ہوا ہے فرام چیپا. وہ کہہ رہی ہے کہ کسی کو نہیں بتانا, یار زوم کرنا شروع کیا, آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ, یہ کچھ بات بتا رہی کسی کو مت بتانا. سارے وہ بڑا ایموشنل مومنٹ تھا. ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ایکسپریس کر رہی ہیں, اور پھر ایئر بائی اس کو تھوڑا سا کیش کرتے ہیں, رومن چیزیں جاری ہوتی ہیں. اور دوسرا یہ کہ کیش کرتے کرتے پھر بیچ میں ان کو شاید مزہ نہیں آیا, کیا نہیں, انہوں نے بادشاہ سلامت کی انٹری کرا دی, دوسرا بندہ کے بولتے بھی اندر آ جاؤ اندر آ جاؤ. تو وہ بھی آ جاؤ بس آ جاؤ, جیسے پتہ نہیں کوئی آگ واگ لگ گئی ہے, کچھ مسئلہ ہو گیا, کوئی بے ہوش ہو گیا, چیز ہو رہی ہے. تو وہ ایک بریک بھی آ گیا, تو میرے خیال سے عجیب سا سین تھا. 13 ایئرس کی عمر میں ان کی شادی کروا دی, انہوں نے منع کیا بتانے سے. اچھا سوری, یہ میں نہیں بتاؤں گا اور آپ بھی کسی کو مت بتائیے گا, لیکن یہ ریالٹی ہے سوسائٹی کی, اور یہ آج کل ابھی بھی ہو رہا ہے میرے خیال سے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ ان چیز سے نکلی, وہ آگے بڑھی ہیں. اسٹرگل امپورٹنٹ ہے زندگی میں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ بہت کچھ کر رہی ہیں. جتنی بھی مشکلات ہوتی, لائر ہیں وہ, لائر بھی ہیں. دیکھو یار, پڑھنا ہوتی نا, لگن ہوتی پڑھنے کی کہ آپ نے پڑھنا ہے. انہوں نے اپنا کہہ نہیں تھے کہ میں نے ہسبینڈ کو بولا کہ پڑھائی میری پوری کرا چیز ہے, تو اچھا ہے, اچھی چیز ہے کہ وہ کی. تو وہ بھی ایک جو ہے نا اسٹرگل ہوتی ہے, اور دوسرا یہ کہ بندہ اس سے نکلنے میں خیال سے بہت اسٹرانگ بن جاتا ہے, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ بہت اسٹرانگ ہے وہ. اور ان کی جو ہے وہ جو لہجہ ہے, جو کہنے کا طریقہ ہے, اسی کو آج کل سب فالو کرے. ہم یہ چاہتے ہیں, ہم بولتے ہیں, ہم تو ہم بھی کہنے لگے. ہمارے امی کہتی ہیں کہ اگر میں کوئی بھی کام کرتی تو بہت دل سے کام کرتی. اگر میں لگا کہ آپ انسٹا پہ جائیں نا, تو انسٹا پہ ان کی بڑی وہ ویڈیوز ہیں, وہ ادب والی ڈفرینٹ ایکسینٹ میں جو نا وہ کہہ رہی تھی, برٹش اور امریکن, پاکستانی, اور وہ ڈفرینٹ لینگویجز میں کس طریقے سے پروناؤنس کر رہے ہوتے ہیں چیزیں ہیں. تو بڑے ان کی انٹرٹیننگ ویڈیوز ہیں, تو اچھا ہے, گڈ سین ہے. تو میرے خیال سے یہاں پر ہمارا ایپیسوڈ 9 کا اینڈ ہو گیا, ریویو اینڈ ہوتا ہے. تو میں سبسکرپشن مانگ لیتا ہوں. سبسکرپشن آ رہی ہے اور بڑی اچھی آ رہی ہے, لیکن اور اس کو زیادہ بہتر بنایا جا سکتا ہے. ہم صرف اپنے سبسکرپشن سے 5 لاکھ سبسکرائبرز دور ہیں. ہاں جی, ہم 5,30,000 ہاں اپنے پہلے 5,40,000 کر دو. ہمارے بٹن سے کچھ 60,000 کچھ تقریباً سبسکرائبرز دور ہیں. گولڈ بٹن سے ہم کچھ 9,60,000 سبسکرائبرز دور ہیں. تو ہو سکتا ہے, بالکل سبسکرپشن بڑھائیں تاکہ ہم کسی کو دکھائیں تو وہ آ جائیں. مطلب ٹیلنٹ نہیں, ماڈل نہیں, کون کنٹیسٹنٹ آ جائیں. پہلے بھی تو آتے تھے بغیر دکھائے. ہاں, اب تھوڑا سا مجھے شک رہتا ہے. آتے تھے, اب تو اتنے نہیں آ جائیں گے. میں ٹاپ 5 لانا چاہ رہا ہوں نیچے سے. تو خواتین حضرات, یہ تھا ہمارا آج کا ایپیسوڈ. مجھے کرتا ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. یوٹیوب چینل لائک کریں, سبسکرائب کریں, کمنٹ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. کل آپ سے ملاقات. بائے بائے. آڈیو صحیح کر دی ہم نے.